बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन में खुश आमदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। मैं हूँ आयशा अंसारी और मैं हूँ महाविश निसार। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में मुआहदे पर अमल दरामद हो गया। TLP की सबसे बड़ी डिमांड भी पूरी हो गई। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी को रिहा कर दिया गया। उनकी रिहाई हुकूमत के साथ मुआहदे की अहम तरीन शिकों में शामिल थी। हाफिज साद हुसैन रिजवी जेल से घर पहुँच गए। बैक पाकिस्तान के दरमियान मुआहदे की सबसे बड़ी शर्त पूरी। नजरबंद अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफिज साद हुसैन रिजवी रिहा हो गए। हाफिज साद हुसैन रिजवी कोट लखपत जेल से तहरीक के मरकज मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन लाहौर पहुंचे, जहां कारकुनों ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर कानून पंजाब राजा बशारत का कहना है कि पंजाब हुकूमत ने मुआहदे के तमाम निकात पर अमल कर दिया। उम्मीद है कि दूसरी तरफ से भी जिम्मेदाराना तर्ज अमल का मुजाहिरा होगा। हाफिज साद रिजवी का केस फेडरल रिव्यू बोर्ड के पास था और बोर्ड ने ही उनकी रिहाई का फैसला किया। अगर किसी की रिहाई से अमन कायम हो रहा है तो ये बेहतर है। फेडरल रिव्यू बोर्ड की तरफ से ही उनकी रिहाई हुई है, आखिरी ऑर्डर उनके थे। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर किसी के रहा होने से इस मुल्क में, इस सूबे में अमन कायम होता है तो हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। सर, जो कुछ मैं फिर इस बात को दोहराना चाहता हूँ कि गुज़श्ता कुछ अरसा से जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हमारे सूबे में रही है वो इंतहाई नाजुक सूरत हाल थी। तहरीक इंसाफ वस्ती पंजाब के सदर सेनेटर एजाज चौधरी का कहना है कि साद रिजवी की रिहाई खुश आइंद है। पहली फुर्सत में साद रिजवी से मुलाकात करने के लिए जाऊंगा। उम्मीद करते हैं कि साद रिजवी मुल्क की सियासत में मुस्बत किरदार अदा करेंगे। हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुआहदे के जामिनों में शामिल मौलाना बशीर फारूकी और मारूफ बिजनेसमैन अकील करीम ढेढ़ी ने 92 न्यूज से गुफ्तगू में साद रिजवी की रिहाई को खुश आइंद करार दिया। हम लोगों को सबको जिम्मेदारी का मुजाहरा करने की जरूरत है। इस तरह के इशू जिसमें कोई ऐसी चीज दिखती नहीं हो और उसको हम मुसीबत क्रिएट करें, तो मैं समझता हूँ दोनों लोगों ने, और गवर्नमेंट को तो मैं स्पेशली पूरा क्रेडिट दूंगा कि जो कमिटमेंट गवर्नमेंट ने की बिफोर टाइम उसको ऑनर किया। मैं रियासत का बहुत दिल की गहराई से मशकूर हूँ, PTI की हुकूमत का भी दिल की गहराई से मशकूर हूँ, और जिन इदारों ने इस पे ताउन किया उनका दिल की गहराई से मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने वादे पूरे किए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने फ्रांसीसी सफीर को मुल्क बदर करने के लिए हुकूमत को 20 अप्रैल 2021 तक का वक्त दिया था और मुतालबा पूरा न होने की सूरत में मुल्कगीर मुजाहिरों और एहतजाज का ऐलान किया था। हुकूमत ने मुमकिना मुजाहिरों के पेश नजर अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए हाफिज साद रिजवी को 11 अप्रैल 2021 को लाहौर से हिरासत में लिया था। वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद हुसैन चौधरी कहते हैं कि TLP का मुआहदा सबके सामने है। रियासत मुज़ाकरात करने पर मजबूर हो गई। वज़ीर आज़म हाउस मुज़ाकरात के लिए नहीं होते, थानेदार मुज़ाकरात करते हैं। हमारे यहाँ इंतहा पसंदी की वजह से मदारस नहीं हैं। स्कूल और कॉलेजेस के पढ़े अफराद इंतहा पसंद हैं। मसला दीनी तालीम का नहीं है, उसकी तशरीह करने वालों का कसूर है। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए उनका मज़ीद क्या कहना था, ये देखते हैं। हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज्म की बड़ी वजह मदारस हरगिज़ नहीं है। हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज्म की सबसे बड़ी वजह हमारे स्कूल हैं और हमारे कॉलेजेस। अगर रियासत कमज़ोर हो जाए और वायलेंट ग्रुप्स तगड़े हो जाएं और वो कहें कि नहीं, आप हमारे नुक्ता नज़र के अलावा कोई और नुक्ता नज़र कह ही नहीं सकते, हियर लाइज द प्रॉब्लम। और जब तक हम इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ को यकीनी नहीं बनाएंगे, जब तक आप रिट ऑफ द स्टेट को एस्टैब्लिश नहीं करेंगे, एक्सट्रीमिज्म का कोई सॉफ्ट चेंज आने का कोई चांस नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान को है पुख्ता यकीन कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से सारे मसले ख़त्म हो जाएंगे। इस्लामाबाद में तकरीब से कर रहे थे खिताब। ऑपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा, करप्ट अनासर ने 2008 में भी EVM की तजवीज़ की मुखालिफत की थी। करप्ट लोग करप्ट सिस्टम को बचा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने रिकमेंड किया कि EVM इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स आनी चाहिए। ये 2008 की बात कर रहा हूं, लेकिन क्यों नहीं एक्सेप्ट हुई? ये कोई भी वो लोग जो इस मुल्क के अंदर एक पुराने सिस्टम से फायदा उठा रहे हैं, वो कभी चेंज नहीं आने देंगे। हमने इतनी कोशिश 3 सालों में
مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کس طرح یہ ایک کرپٹ سسٹم سے جو فائدہ اٹھاتے ہیں چینج نہیں آنے دیتے. کیوں روک رہے ہیں آپ اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ ڈالنے میں؟ 15 سال سے کوشش ہو رہی ہے کہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم آئے تاکہ وہ جو چیز بیچتے ہیں، مثلا اگر 100 یونٹس بیچ رہے ہیں تو وہ صرف 70 یونٹ ڈکلیئر کرتے ہیں، 30 آف بکس بیچ دیتے ہیں. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم لے کے آ رہے ہیں جس کو کئی سالوں سے سیبوٹاج کیا گیا. تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کرپٹ سسٹم کو بچا رہے ہیں، اور یہ ساری جنگ پاکستان میں یہ ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری اسجد گھرال کی برطانیہ آمد. چودھری حسن گھرال اور چودھری عبدالرحمان سجاد نے وفد کے ہمراہ ایئرپورٹ پر استقبال کیا. کمیونٹی رہنماؤں نے پھولوں کے ہار اور پگڑی پہنائی. جسٹس چودھری اسجد گھرال کہتے ہیں کہ نجی دورے میں وکلاء سے ملاقات اور پاکستانی رول آف لا پر بات ہوگی. تفصیلات وسیم قاسمی کی رپورٹ میں. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری اسجد گھرال پاکستان سے برطانیہ پہنچ گئے. جسٹس اسجد گھرال نجی دورے پر لندن ہیتھرو ایئرپورٹ پر پہنچے تو انہیں خوش آمدید کہنے کے لیے معروف کمیونٹی رہنما چودھری احسن گھرال نے ساتھیوں سمیت ان کا بھرپور استقبال کیا. اس موقع پر ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جسٹس اسجد گھرال کا کہنا تھا کہ انہیں دوستوں کے پرتپاک استقبال پر بے حد خوشی ہوئی ہے. بیرون ملک مقیم پاکستانی ملکی معاملات میں گہری دلچسپی لیتے ہیں اور پاکستان سے آنے والے مہمانوں کو انتہائی عزت و احترام دیتے ہیں. اوورسیز پاکستانیوں کی ملکی معاملات میں دلچسپی اور وطن کے لیے فکر قابل فخر بات ہے. یہ پاکستان میں آپ لوگوں کی محبت ہے جی، آپ لوگوں کا پیار ہے. آپ یقین کریں کہیں بھی جائیں نا تو یہ پاکستان کا پیار جھلکتا ہے، اور خاص طور پر جب ملک سے باہر ہوتے ہیں تو پھر اس سے زیادہ اہمیت نظر آتی ہے. اور وہ پاکستانی جو ملک سے باہر ہیں وہ پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، پاکستانیوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں. تو یہ ان کا بڑا پن ہے، تو میں ان کا سلوٹ کرتا ہوں، ان کو عزت کرتا ہوں. چودھری احسن گھرال کے ہمراہ معزز مہمان کے استقبال کے لیے آنے والوں میں سابق میئر ریڈنگ چودھری ریاض، سیاسی و سماجی رہنما میاں سلیم، چودھری وسیم، چودھری عمران احسان، چودھری عبدالرحمان سجاد، اسلم ڈوگر، اوورسیز پاکستانی ویلفیئر کونسل کے عابد حسین اور دیگر شخصیات شامل تھیں، جنہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے معزز مہمان کو برطانیہ آمد پر خوش آمدید کہا. میں چودھری اسجد گھرال صاحب جو کہ جسٹس ہیں انہیں یو کے آمد پہ خوش آمدید کہتا ہوں، اور بڑی خوشی ہوئی ہے کہ وہ اب آئے تو وہ اپنے نجی دورے پہ ہیں، لیکن انہوں نے کہیں خطاب بھی کرنا ہے جو رول آف لا کے مطابق، تو ہمارے پاکستان کے لا پہ بھی روشنی ڈالیں گے. We welcome him. He is a typical professional judge, very committed to his profession. I'm sure he will enjoy his stay because he is on a personal visit. آنریبل جج ہیں تو ہمارے تو فیملی کی طرح ہیں. ان کا یہ نجی دورہ ہے تو obviously پالیٹکس سے باہر ہے، تو ان کو ویلکم کرنے آئے ہیں کیونکہ وہ فیملی بھی ہیں. جسٹس اسجد گھرال 2 ہفتے برطانیہ میں قیام کے دوران وکلا تنظیموں سے خطاب بھی کریں گے اور پاکستان میں رول آف لا پر لیکچر بھی دیں گے. وسیم قاسمی، 92 نیوز، لندن. معروف ریل اسٹیٹ کمپنی نے لندن آفس میں میڈیا کو لاہور میں جاری رہائشی پروجیکٹ کے حوالے سے خصوصی بریفنگ دی. سی ای او رائز ونگ بائٹس عاشر قریشی کا کہنا تھا کہ شاندار رہائشی منصوبے کے لیے ایل ڈی اے سمیت 16 محکموں سے NOC حاصل کرنے والی عمارت 18 ماہ میں مکمل کر لی جائے گی. عمارت بہترین اور جدید سہولیات سے مزین ہوگی. رپورٹ کر رہے ہیں غلام حسین امان. وسطی لندن میں قائم ریل اسٹیٹ کمپنی کے دفتر میں ایک پریس بریفنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں مقامی صحافیوں کو رائزونک ہائٹس نامی منصوبے کے حوالے سے تفصیلات بتائی گئیں. اس موقع پر سی ای او رائزونک ہائٹس عاشر قریشی، مینیجنگ ڈائریکٹر احمد میاں اور پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد پرویز نوید موجود تھے، جنہوں نے رہائشی پروجیکٹ کے حوالے سے صحافیوں کو تمام تفصیلات سے آگاہ کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سی ای او رائزونک ہائٹس عاشر قریشی کا کہنا تھا لاہور میں اپارٹمنٹ کا رجحان بڑھ رہا ہے اور اوورسیز پاکستانیز کو ریڈی ٹو لیونگ لگژری رہائش دینے کے لیے یہ ایک بہترین منصوبہ ہے، جس نے ایل ڈی اے سمیت 16 متعلقہ اداروں سے NOC حاصل کر لیے ہیں. رائزونک ہائٹس جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان خاص طور پہ لاہور میں اس وقت اپارٹمنٹس کی سیلز جو ہے وہ بہت زیادہ پذیرائی مل رہی ہے اوورسیز کمیونٹی میں، اور انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ اس لاہور میں آپ کو اس وقت 13,000 سے لے کے اور 26,000 پر اسکوائر فٹ تک بھی آپ کو اپارٹمنٹس کی بلڈنگز اپارٹمنٹس مل رہے ہیں. مینیجنگ ڈائریکٹر رائزونک ہائٹس احمد میاں کا کہنا تھا کہ ہماری رہائشی عمارت کی لوکیشن آئیڈیل ہے، کیونکہ ہم نے پروجیکٹ کی لوکیشن پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا. ہم نے ہمیشہ سے لوکیشن پہ کمپرومائز نہیں کیا، ہمیشہ سے ہمارا ایم رہا ہے کہ لوکیشن اس طرح کی ہونی چاہیے جس پہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہو اوورسیز کمیونٹی کے لیے. اور یہ سارے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے، واسا سے، ٹیپا سے، LDA سے، ہر جگہ سے یہ اپرووڈ ہے.
We are already on second floor and possession inshallah within 18 months overseas सबको मिल जाएगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर मोहम्मद परवेज नवीद का कहना था कि राइजोनिक हाइट्स इंजीनियरिंग के तमाम मेयारात पर पूरा उतरने वाला प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट स्टार्ट है राइट फ्रॉम सॉइल इन्वेस्टिगेशन टू सुपर स्ट्रक्चर, इसकी सारी सुपरविजन मैंने की है। यूईटी के प्रोफेसर हैं, उनसे ये स्ट्रक्चर डिज़ाइनिंग हुई है, एनवायरमेंटल अप्रूवल इसकी ली है, सॉइल इन्वेस्टिगेशन की है। 7.6 रेक्टर स्केल अर्थक्विक पे जो लाहौर में पंजाब का एक रिकॉर्ड है उस पर ये डिज़ाइनिंग है। रेन का फैक्टर काउंट है, विंड इफेक्ट काउंट है, और 4000 PSI की कंक्रीट पे ये राफ्ट फाउंडेशन डिज़ाइन है। 5000 PSI पे सुपर स्ट्रक्चर डिज़ाइन है। राइजोनिक हाइट्स इंतजामिया के मुताबिक इमारत की तामीर 18 माह में मुकम्मल कर ली जाएगी। गुलाम हुसैन अवान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़, UK। बर्मिंघम के मुकामी हॉल में ACP क्रिकेट लीग के ज़रिए तमाम तकरीब तकसीम इनामात हुई, जिसमें क्रिकेट मैचेस में आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों और टीमों में ट्रॉफियां और इनामात तकसीम किए गए। क्रिकेट सेशन में 46 टीमों ने हिस्सा लिया, जिनमें अक्सरियत पाकिस्तानी नयाद खिलाड़ियों की थी। इस मौके पर ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिकेटर अजीम रफीक की जुर्रत को खराज तहसीन पेश किया गया, जिन्होंने क्रिकेट के अंदर नस्ल परस्ती की निशानदही करके बरतानिया में हलचल मचा दी। बर्मिंघम से आबिद कासमी की रिपोर्ट। बरतानिया के दूसरे बड़े शहर बर्मिंघम में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद आबाद है। यहाँ मिडलैंड्स में सारा साल मुख्तलिफ क्रिकेट क्लबों के दरमियान क्रिकेट टूर्नामेंट मुनक्कद होते रहते हैं। मुख्तलिफ कारोबारी अदारों और तंजीमों ने अपनी अपनी टीमें बना रखी हैं, जिनमें अक्सरियत पाकिस्तानी नौजवानों की शामिल है। बर्मिंघम में क्रिकेट के मैदान सजाने में ACP क्रिकेट लीग हमेशा पेश रहती है। हर साल की तरह इस साल भी तमाम टीमों की हौसला अफजाई के लिए और नौजवानों को इन सरगर्मियों में मजीद दिलचस्पी पैदा करने की गरज से तकरीब तकसीम इनामात का इनकाद किया गया। बर्मिंघम के मकामी हाल में होने वाली तकरीब में बड़ी तादाद में नौजवान क्रिकेटर्स ने शिरकत की, जबकि डिप्टी लॉर्ड मेयर ऑफ बर्मिंघम चौधरी मोहम्मद अजीम ने तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत करके न सिर्फ नौजवानों में इनामात तकसीम किए बल्कि उनकी भरपूर हौसला अफजाई भी की। इस मौके पर क्रिकेट लीग के चेयरमैन मोहम्मद शफीक, जहूर अहमद, डिप्टी लॉर्ड मेयर चौधरी अजीम, काउंसलर माजिद महमूद और दीगर क्रिकेटर्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कोरोना लॉकडाउन के खात्मे के बाद ये पहला मौका है कि हमने इतनी बड़ी तादाद में तमाम टीमों को एक छत के नीचे जमा करके उनको ट्रॉफियां दी हैं और खिलाड़ियों की भरपूर हौसला अफजाई की है ताकि क्रिकेट में उनकी दिलचस्पी में इजाफा हो सके। For everybody, but mainly for the Asian youth, to get themselves one fit and secondly into sports. As you can see, we've got ex-professionals playing in our league. We've got very, very good standard of cricketers playing, and we want to encourage our youth to come and join us and play. We've got 56 teams. That's 7 divisions of 8 that we play, and you've seen all the trophies that we give out. We started about 15 years ago with one division, and with Allah's blessing, we are now at 6 divisions, 8 teams per division in the Sunday League, and similar numbers teams are participating midweek in the 30-over league. We also have a T20 Cup and Shield. What it does is, for a considerable time, it actually provides people with time to exercise, focus on themselves, health and well-being. We're also trying to encourage young people to come forward, stay away from all the negative stuff and participate in positive activities. Yorkshire's already been found to be institutionally racist. We believe that a lot of the counties, they're going through the same process, and all of our Asian young lads, they've been held back, and a lot of them are giving up on cricket because they know that they won't be allowed to go any further than what these people allow them to go. ये हमारे यंग लोग जो हैं इंशाअल्लाह ताला ये बहुत अच्छी तरक्की करेंगे और इन्होंने बहुत ही अच्छा पार्ट प्ले किया है। मेरा ख्याल 2003 से ये काम कर रहे हैं। पहले लोकल लीग होती थी, अब सारे एक ही उन्होंने अम्ब्रेला बना लिया। For ACP league, which my friend and my cousin runs it, and it's an award ceremony. Young people from the streets, they have an opportunity to come and play cricket in this league. बहुत ही इम्प्रेसिव माशाल्लाह काउंसलर ज़हूर साहब ने और शफीक ने जो इम्प्राइज किया है, और स्पेशली यंगस्टर्स को, ये तो हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि इतनी बड़ी इवेंट इस छोटे से वाल में किया। और स्पेशली इतना इम्प्रेसिव हो कि जो बच्चे हैं ना छोटे, या 11 year old बच्चा भी है था मैंने देखी है। सो आई एम वेरी वेरी impressed by the function that they delivered. ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ, ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਨਾਲ ਕ੍ਰਿਕਟ ਵੀ ਖੇਲਦਾ ਵਾ। ਆਪਣੇ ਏਸ਼ੀਆਈ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕ੍ਰਿਕਟ ਹੈਗੀ ਆ
ਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧ ਕੇ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। आज सबसे ज़्यादा खुशी हुई है जी अपने पाकिस्तानी और पंजाबी भाइयों को देख के। यहाँ पे ये क्रिकेट का एक सीजन था। इस मौके पर ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिकेटर अजीम रफीक को भी खराज तहसीन पेश किया गया, जिन्होंने खुलकर बरतानवी क्रिकेट बोर्ड में नस्ल प्रस्ताना रवैये की निशानदही की। अजीम रफीक के बयान का वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने फौरी नोटिस लिया है और यॉर्कशायर काउंटी को इस हवाले में फौरी कार्रवाई का हुक्म भी दिया है। ब्रिटिश पाकिस्तानी क्रिकेटर अजीम रफीक ने गुज़श्ता दिनों इल्ज़ाम लगाया था कि बरतानवी क्रिकेट बोर्ड में उन्हें नस्ल प्रस्ताना रवैये का सामना है। अजीम रफीक के इल्ज़ामात के बाद बरतानवी क्रिकेट बोर्ड को सख्त मुज़म्मत का सामना करना पड़ रहा है, जबकि 1.6 मिलियन बरतानिया में मौजूद पाकिस्तानियों ने भी इस नस्ल प्रस्ताना रवैये की मजम्मत करते हुए हुकाम से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। क्रिसमस की आमद पर दुनिया का सकाफती मरकज़ लंदन जगमगा उठा। रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगाती लंदन की मुख्तलिफ शाहराहें सयाहों की तवज्जो का मरकज़ बनने लगीं। मेयर ऑफ लंदन सादिक खान ने 8 मिलियन लाइट्स एक वक्त में जलाकर क्रिसमस और नए साल के जश्न का इफ्तिताह किया। कहते हैं ये लॉकडाउन में घिरे लोगों को खुशी देने की कोशिश है। शानदार इंतजामात पर सयाहों ने लंदन इंतजामिया को बेहद सराहा। रिपोर्ट कर रहे हैं गुलाम हुसैन अमान। सेंट्रल लंदन का इलाका क्रिसमस की रोशनियों से जगमगा उठा। लंदन की मुख्तलिफ शाहराहों पर रंग बिरंगी जगमगाती रोशनियों ने सबकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। खूबसूरत नज़ारे का लुत्फ उठाने के लिए रात गए तक मंचले मर्द व ख़वातीन सैर सपाटे करते दिखाई देते हैं। लंदन की तारीख की सबसे बड़ी लाइटिंग का खसूसी एहतमाम मेयर ऑफ लंदन सादिक खान की हिदायत पर किया गया। सेंट्रल लंदन की 20 मारूफ शाहराहों पर बत्तियां जगमगाने लगी। तारीख में पहली बार 8 मिलियन से जायद लाइट्स को एक ही बटन के जरिए ऑन करके तकरीब की शुरुआत की गई। जैसे ही मेयर ऑफ लंदन सादिक खान ने बटन दबाया, लेस्टर स्क्वायर, बॉन्ड स्ट्रीट, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट और रीजेंट स्ट्रीट समेत दीगर रोशन सितारे बन गईं। सियाहों का बड़ा रोह सेंट्रल लंदन की 20 शाहराहों पर लाइट्स देखने के लिए पहुंचने लगा, जिसका तसलसल नए साल की तकरीबात तक जारी रहेगा। ताहम जगह जगह कोरोना हदायत भी आवेज़ा की गई हैं ताकि कोरोना के खतरात से महफूज रहा जा सके। पाकिस्तान से आए सियाह और तालिब इल्म भी इस खूबसूरत नज़ारे के गर्विदा हो गए। 6 हफ्तों तक क्रिसमस के दौरान ये बत्तियां जगमगाती रहेंगी। सादिक खान कहते हैं कि 18 महीनों के मुश्किल दिनों के बाद उम्मीद की किरण पैदा हुई है। दुकानदारों ने मुश्किल वक्त देखा, अब उनका अच्छा वक्त आएगा तो लंदन का आएगा। Is because we're going to be supporting families who work in the West End. Our country relies on the economy in the West End. But the great thing this year is some of the offers we've got. The oldest toy shop in the world, Hamleys, is back in action. You can go to the Christmas market in Selfridges, great events at the theatre. Only in the West End. इस मौका पर सियाहों का कहना था कि अच्छा लग रहा है और बहुत दिलकश नज़ारा है जिसको सब देखने आ रहे हैं। सादिक खान का अच्छा इक़दाम है जिसको सब एंजॉय कर रहे हैं। Well, this started off my Christmas mood, seeing these lights today. So it uplifts everyone's mood. And it just makes everyone feel a bit more cheery. It brings a real Christmas vibe and a Christmas spirit. You know, I see a lot of people walking around smiling, taking pictures. So, you know, it's good. You know, like I like it a lot. Je m'appelle Roman and let's do London in Christmas. यूरोप और दीगर ममालिक से हर साल सियाह इन लाइट्स और आतिशबाजी से लुत्फानंदोज होने के लिए लंदन आते हैं। ताहम कोरोना वायरस से फैली वीरानियों और खौफ ने गुज़िश्ता बरस उन खुशियों को मनाने की इजाज़त नहीं दी थी। ताहम इस बार आतिशबाजी के अलावा बाकी तमाम खुशियों को मनाने का इंदिया दे दिया गया है। गुलाम हुसैन अवान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़, UK। लंदन के इलाके ल्यूटन में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने वोट का हक मिलने पर खुशी का इजहार किया। हुकूमत को इस शानदार इक़दाम पर मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की कि वो पाकिस्तानी सियासत में इसके मुस्बत असरात मुरतब होंगे। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का मज़ीद क्या कहना था, ये देखते हैं। पाकिस्तान की पार्लियामेंट में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनको वोट का हक़ देने की जो करारदाद पास हुई है उसके लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी सारे खुश हैं और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का दरीना मुतालबा था कि उनकी पाकिस्तान के साथ जो मोहब्बत है और पाकिस्तान के साथ उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है उसमें उनको ये जो वोट का हक़ है वो भी दिया जाए। बिल ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट देने का हक़ देने का बिल था। मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को और PTI की क़यादत को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में एक अपना वादा मैनिफेस्टो में जो मौजूद था कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ देंगे, आज वो वादा पूरा किया। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह मज़ीद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए आसानियाँ पैदा होंगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमेशा से ये मुतालबा करते आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान का जो इलेक्शन होता है उसमें कंट्रीब्यूट करें, उनकी बात सुनी जाए, उनका भी वोट उसमें शामिल हो। तो मेरे ख्याल में ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छा हुआ, चूँकि पाकिस्तान में
ان کے پلاٹوں پہ قبضے ہو جاتے، زمینوں پہ قبضے ہوتے تھے، اور جب کوئی مسئلے مسائل وہاں پہ پیدا ہوتے تھے تو چونکہ ہمارا وہاں پہ ووٹ ہے نہیں، ہمیں پردیسی کے طور پر، فارنر کے طور پر ڈیل کیا جاتا تھا. اب یہ ہوگا کہ کم از کم جس نمائندے کو اوورسیز پاکستانی ووٹ دیں گے ان سے وہ پوچھ سکتے ہیں کہ ہم نے آپ کو سپورٹ کیا تھا، ہم نے آپ کو ووٹ دیا تھا، ہم آپ کو ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے. تو یہ ایک طریقہ کار ہو گیا ہے ڈائریکٹ الیکشن کے اوپر انفلوئنس ہونے کا. عمران خان بہت اچھا بندہ ہے یار، نائس بندہ ہے، اور عمران خان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، اور اس نے جو کیا تھا نا وہ بہت اچھے کیا ہے. جو بل پاس ہوا ہے پارلیمنٹ میں وہ بہت اچھا کیا ہے، اور سب پاکستانیوں کو اپنا حق مل گیا. جو بل پاس ہوا ہے وہ حقیقی معنوں میں اوورسیز کی ترجمانی ہوئی ہے. جو پاکستانی اس ٹائم پاکستان سے باہر ہیں وہ آج دلی سپورٹ آئندہ کے الیکشنوں میں کریں گے عمران خان کو. اوورسیز کی بات سنی جائے گی، منائی جائے گی. پاکستان کے اسمبلی میں اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے حق کے لیے جو بل پاس کیا گیا ہے اس میں خاصی تعداد میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بہت خوش ہیں، اس اقدام کو اپریشیٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ 1.9 ملین اوورسیز پاکستانی ہیں جو مختلف ممالک میں رہتے ہیں اور اپنے روزگار کے سلسلے میں لوگ باہر آئے تھے، اور جس کا ریٹرن جو ہے وہ $30 بلین تک پاکستان کو دیتے ہیں. اور اس کو اپریسیشن کے لیے جو گورنمنٹ پاکستان نے کیا ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں اوورسیز پاکستانی جو ہے یہ اچھا اقدام ہے. سب سے پہلے تو میں حکومت پاکستان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ اوورسیز پاکستانی ہیں جو پاکستان کی معیشت میں ایک کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، اور ان کا یہ دیرینہ مطالبہ جو ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کا دیرینہ مطالبہ جو ووٹ کی شکل میں جو منظور ہوا ہے اور ہم ووٹ کاسٹ کر سکیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کا بہت بڑا اقدام ہے، اور اس کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے. اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ کا حق ملنے پر اسکاٹ لینڈ میں رہنے والے اسکاٹش پاکستانیوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. قومی اسمبلی میں پاس کیے جانے والے بل کے حوالے سے پی ٹی آئی اسکاٹ لینڈ کے عہدیداران انس رانا، عاصم خان، عدیم احمد نے گلاسکو میں 92 نیوز کے نمائندے شاہد میر سے خصوصی بات چیت کی. قومی اسمبلی میں اوورسیز پاکستانیوں کو جو ووٹ کا حق ملا ہے اور الیکشن لڑنے کا حق ملا ہے، اس سلسلے میں اوورسیز پاکستانی بہت زیادہ خوش ہیں. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں پی ٹی آئی ویسٹ آف اسکاٹ لینڈ کے منتخب عہدیداران. ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کو کتنی خوشی ہے اور کتنا فائدہ ہوگا پی ٹی آئی کو اور اوورسیز پاکستانی کو اس بل جو بل پاس ہوئے ان کا. جی عاصم خان صاحب، آپ بتائیں کہ آج جو بل پاس ہوا ہے پی ٹی آئی اس پہ کتنا خوش ہے اور آپ کے کیا جذبات ہیں؟ جی، آج میں اور اپنی پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جو ہمارے بہن بھائی اوورسیز پاکستانی ہیں جو دوسرے ملکوں میں رہ رہے ہیں، آج ان کو جو ووٹنگ کا حق ملا ہے وہ ایک پاکستانی دور میں ایک سنہرا دور ہے. اور جو خوش قسمتی سے پی ٹی آئی کے ہاتھ ہوا ہے، یہ صرف پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے، یہ سب جماعتوں کے لیے ہے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف پی ٹی آئی کے لیے ہے، یہ سب پاکستانیوں کے لیے ہے. بے شک وہ جس جماعت سے بھی زیادہ رکھتا ہے، لیکن آج جو پی ٹی آئی نے جو اپنا ایک وعدہ تھا جو عوام سے کیا تھا کہ ہم ان کو اوورسیز کا رائٹ لے کے دیں گے، جو آج ان کے لیے جو ان کو پی ٹی آئی نے جو ان کو لے کے دیا ہے، اس کے لیے میں بہت خوش ہوں. اور ہمارے لیڈر کو میں آپ دل کی گہرائی سے مبارک پیش کرتا ہوں. جی عدیم، آپ کیا کہیں گے اس حوالے؟ جی، میں اپنے لیڈر کو خراج تحسین پر کرتا ہوں کہ انہوں نے آج پاکستان کے جو ہمارے اوورسیز سارے ہر ایک کو آج ووٹ کا حق ادا کرنے کے لیے جو بل منظور کیا. میں سب اوورسیز دوست ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جی انس رانا صاحب، آپ سینئر نائب صدر ہیں منتخب پی ٹی آئی اسکاٹ لینڈ کے، آپ کیا کہیں گے ان بل کے حوالے سے؟ جی، جیسے کہ ہمارے دوستوں نے بتایا ہے، مگر 90 لاکھ پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو آج حق ملا ہے کہ وہ اپنا لیڈر پاکستان میں چن سکے. کیونکہ بڑے عرصے سے ہم ہر حکومت کہتے تھے کہ یہ اوورسیز پاکستانی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، مگر اصل معاملوں میں عمران خان اور پی ٹی کی گورنمنٹ نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مائل سٹون ہے، اور انشاءاللہ اگلے جنرل الیکشن میں آپ دیکھیے گا کہ یہ 90 لاکھ ووٹ انشاءاللہ they will make a difference، اور آنے والے دنوں میں بہتری کی طرف جائیں گے اوورسیز اور پاکستانی جو پاکستان کے اندر ہے. پاکستان زندہ باد. پاکستانی اور جو منتخب ہیں پی ٹی آئی اسکاٹ لینڈ کے عہدیدار، ان کا یہی کہنا تھا کہ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی دنیا بھر میں جو رہتے ہیں یہ آئندہ الیکشن میں اہم کردار ادا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا بھی شکریہ ادا کیا، جنہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کا یہ درینہ جو مطالبہ تھا اس کو پورا کیا. جی، اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے کے حوالے سے سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کا دیرینہ مطالبہ پورا ہوا، جس سے ہمارے مسائل بہتر انداز میں حل ہوں گے، اور موجودہ حکومت کی جانب سے یہ
अच्छा इकदाम है। एक ऐसा हक दिया जो पिछली बहुत सारी हुकूमतों से हम उम्मीद कर रहे थे, लेकिन हमें किसी ने जो है वो हक नहीं दिया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की हुकूमत ने आके ये चेंज लेके आए, और ये वो चेंज था जिसका इमरान खान साहब हमेशा वादा करते थे। और इंशाल्लाह नेक्स्ट इलेक्शन में हम भी वोट कास्ट करेंगे, और जो मसाइल हैं यहाँ के जो ओवरसीज़ के हवाले से, तो अब जब हम नुमाइंदा हमारा होगा तो हम उससे बात भी कर सकते हैं, और इंशाल्लाह जो मामलात हैं वो बेहतर तरीके से हल होते नज़र आएंगे। जो भी हुकूमत आए, अगर वो ओवरसीज़ के लिए, पाकिस्तानियों के लिए वो इस किस्म का कोई कदम उठाती है तो हम इंशाल्लाह अप्रिशिएट करेंगे उनको भी। लेकिन इमरान खान ने जो वादा किया था अपनी आवाम के साथ, वो आज उन्होंने कंप्लीट किया, इसके लिए हम आज उनको सलाम पेश करते हैं। आज हम बहुत खुश हैं क्योंकि जो हमारा वोट का हक़ था बहुत पुराना था, लेकिन अभी हमें वो डेफिनेटली हक़ मिला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इस चीज़ पे बहुत खुशी का इजहार करते हैं, और इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं, ताकि हम फ्यूचर में जो भी जिसकी भी हुकूमत आए, हम अपने लीडर का तयन जो है वो ख़ुद फैसले अपने कर सकें, ख़ुद देख के वोट डाल सकें। 22 से 26 लाख के लगभग जो पाकिस्तानी सऊदी अरेबिया में मुकीम हैं, उनके लिए यकीनन एक ये बहुत बड़ी जो है वो अच्छी काविश है, और यहाँ पर मुकीम सऊदी अरेबिया में पाकिस्तानियों की आवाज़ पार्लियामेंट में भी अब इंशाल्लाह उठेगी। वो अपना हक़ जो है वो वहाँ से ले सकेंगे, और हम इस पर हुकूमत पाकिस्तान के और बिलखुसूस वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश कर। खान साहब ने हमेशा पाकिस्तानियों को अपने दिल के करीब कहा है, और खान साहब ने कहा है कि मेरे मज़दूर तबका जितने भी प्रदेश में किसी भी कंट्री में रहते हैं वो हमारे करीब हैं। खान साहब ने वाकई ये सच साबित कर दिया। मैं इस पे इमरान खान को खराज तहसीन पेश करता हूँ। सऊदी अरब में पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के अहदेदारों ने कहा है कि इलेक्शन इस्लाहात का बिल जमहूरियत और जमहूरी उसूलों के मुनाफी है, जिसकी वजह से आइंदा इलेक्शन भी ना सिर्फ मुतनाज़ होगा बल्कि मजीद सियासी बहरान जन्म लेंगे। तफसीलात के मुताबिक सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के अहदेदारों की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया, जिसमें PYO सऊदी अरब के सदर एहतशाम जावेद को, कोहली जनरल सेक्रेटरी एजाज रहीम और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर PP अहदेदारों का कहना है कि इलेक्शन इस्लाहात का बिल हुकूमत ने ज़ाती मफाद के पेश नज़र पास करवाया, जबकि मुल्क की दीगर सियासी जमातों की जानिब से इसकी मुखालफत की गई। यही नहीं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। इसलिए जब तक तमाम सियासी जमातें इलेक्शन इस्लाहात पर यकजा नहीं हो जाएं, तब तक उसको नाफिजुल अमल ना किया जाए, ताकि आइंदा इलेक्शन मुतनाज़िया ना हो और नया सियासी बहरान जन्म ना ले। मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम पाकिस्तानियों ने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट का हक़ मिलने पर खुशी का इजहार किया और हुकूमत को बिल पास कराने पर मुबारकबाद पेश की। जबकि पीपल्स पार्टी हुकूमत मुखालिफ दीगर जमातों के लोगों ने वोटिंग के अमल को मज़ीद शफाफ बनाने और अपोजिशन जमातों को साथ लेकर चलने का मुतालबा किया। 92 न्यूज़ से UAE में मुकीम पाकिस्तानियों ने क्या कहा, ये देखते हैं। काफ़ी देर से ओवरसीज़ पाकिस्तानी को मुतालबा था कि उन्हें वोट का हक़ दिया जाए, और ये बहुत अच्छा इक़दाम है। इससे कम से कम हमारी जो मुश्किलात और जो हमारे मसाइल हैं वो असम्बली तक पहुँचेंगे, और राइट नुमाइंदे जो होंगे हमारी बात कर सकेंगे। जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन का है उस पर काफ़ी लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि आजकल इलेक्ट्रॉनिक जो दौर है उसके अंदर काफ़ी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि उस पर उंगलियाँ उठती हैं। तो ये तो मशीन पे डिपेंड करता है कि वो किस कैटेगरी की और किस लेवल पे उसको परखा गया और किस तरह से देखा गया, उस पर मेरा ख्याल है कि लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ये बहुत ही खुशी की बात है कि इतने सालों की जद्दोजहद के बाद और इतनी सब कुछ करने के बाद एटलीस्ट पाकिस्तानियों को कम से कम वोट का हक़ तो मिला है। इससे कम से कम हम अपने नुमाइंदे ला सकते हैं, अपनी पसंद के नुमाइंदे ला सकते हैं, और कम से कम यहाँ से इतनी हम रिमिटेंस भेजते हैं। सारा कुछ करने के बाद इतना हक़ तो हमारा था जो हमें मिला। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जो है वो बहुत ही अच्छा इक़दाम है हुकूमत का, चूँकि देखें पहले मैनुअल सिस्टम था, मैनुअल सिस्टम पे बहुत सारी पेचीदगियाँ थी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी। अभी ये है कि 1 क्लिक पे आपको रिज़ल्ट मिलेगा और फास्ट होगा और बहुत जल्दी आपको रिज़ल्ट, पहले आपको रात अगले दिन तक रिज़ल्ट आते रहते थे, अभी ये प्रॉब्लम नहीं होगी। इलेक्ट्रॉनिक वोट का जो बिल पास हुआ है, हम पाकिस्तान पीपल पार्टी शुरू दिन से इस बात के ऊपर है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिया जाए, लेकिन जो PTI ने तरीक़ाकार इख्तियार किया उससे हमें इख्तलाफात है। हमारा कहने का मकसद ये है कि उस ऐसा तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए जिससे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को फ़ायदा हो, उसके वोट देने का फ़ायदा हो।
عمران خان کی واحد حکومت آئی ہے کہ انہوں نے یہ بل پاس کروایا, 221 ووٹ ملے اور 203 ووٹ جو ہے اگینسٹ ملے, اور مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا نون لیگ کی حکومت میں اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں, لیکن یہ عمران خان کی حکومت میں یہ کریڈٹ عمران خان کو ضرور جاتا ہے, اور جتنے بھی دیار غیر میں لوگ رہتے ہیں وہ بہت زیادہ خوش ہیں اس بات پہ کہ ان کا ووٹ کا ان کو حق ہوا ملا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ بالکل پاکستان پیپلز پارٹی نے جو الیکٹرانک مشین ہے اس پر بھی انہوں نے اوورسیز کو یہ چاہا ہے کہ وہ بھی پاکستان کی ووٹ میں جو اپنا حصہ ڈالیں. ٹھیک ہے, بل پاس ہو گیا, لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ دھاندلی کب تک جو ہے, اس سے کیا مزید دھاندلی ہوگی یا دھاندلی رکے گی, یہ تو ٹائم بتائے گا. گورنمنٹ کے جو نیت جو ہے نا اس کی ووٹ کاسٹنگ کی, وہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہے, اور یہ جو کمپیوٹرائز ہو کے یہ مشین بناتے ہیں اس کا جتنا بھی پراپر جو اس کا جو انٹرنل جو بھی فنکشن ہوگا وہ سارا گورنمنٹ کی مشین کے پاس ہی ہوتا ہے. تو جیسا کہ اتنے عرصے سے جو 25-30 سالوں سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے, پراپر طریقے سے چلتا آ رہا ہے, اچھے طریقے سے چلتا آ رہا ہے, میرے خیال میں اسی طریقے سے چلنا چاہیے اس کو. میں سمجھتا ہوں کہ آج جو پارلیمنٹ کا اجلاس تھا اس میں جو فیصلہ ہوا ہے, دیکھیں سب اوورسیز پاکستانی چاہتے ہیں کہ ان کو ووٹنگ رائٹس ملے, لیکن ووٹنگ رائٹس بھی ملے اور ان کے نمائندے جو ہیں وہ انہی میں سے ہوں, تاکہ اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل جانتے ہیں وہ ان کی آواز پاکستان میں پارلیمنٹ میں جا کر اٹھائیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ ووٹ ادھر ڈالے اور ڈال کہیں بہاولپور میں یا کراچی کے کسی علاقے میں جائے, تو اوورسیز کے مسائل وہ کیا جانتے ہیں لوگ. لہذا جب تک متفقہ طور پر فیصلہ نہیں ہوتا, میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل نہیں ہو سکتے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو پارلیمنٹ میں نمائندگی دی جائے اور انہی کے نمائندے ان سے چنے جائیں تاکہ وہ خود جا کر اپنے مسائل حل کریں. امریکی ڈیموکریٹک رہنما طاہر جاوید نے بھی اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیے جانے کے اقدام کو سراہا ہے. یہ پاکستانی عوام اور جمہوریت کے لیے انتہائی شاندار لمحات ہیں. انہیں کئی برسوں سے ووٹ کے دوران محروم کیا گیا, یہ ایک خوش آئند اقدام ہے. What a beautiful time for Pakistan and the democracy of Pakistan, کہ جہاں پہ سالوں سال سے جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ ایک انفیئر طریقے سے جو سلوک کیا گیا تھا. آئی ڈونٹ ریممبر کہ کس نے وہ بل پاس کیا تھا, اور پاکستانی جو باہر رہتے ہیں جو بہت زیادہ دل سے سپورٹ کرتے ہیں ان کو ووٹنگ رائٹ نہیں تھے, ختم کر دیے گئے تھے, اس کو واپس جو ریوائیو کیا ہے یہ ایک بہت خوش آئند چیز ہے, ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ جو ڈیجیٹل طریقے سے ووٹنگ کا پروسیس ہے یہ بہت ساری کانٹروورسیز کو ختم کرے گا اور بہت سارے ایشوز کو فار گڈ اس کو بیری کر دے گا. اس کے اوپر بھی میں ون مور ٹائم پرائم منسٹر عمران خان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور فردر مور یہ جو جوائنٹ سیشن کے اندر انہوں نے یہ جو بل کو پاس کیا ہے, آئی تھنک اس بل نے واپس ان کی گورنمنٹ کے اوپر ایک نئے سرے سے کانفیڈنس کو جو بلڈ کیا ہے. آئی تھنک ہی ول ہیو اے گڈ ایئر اینڈ ہیف جو بھی پیچھے ٹائم رہتا ہے ٹو سروس دا کنٹری. آئی کنگریچولیٹ ٹو ہیم اینڈ ہز ہول ٹیم فار دس لینڈ مارک وکٹری. پاکستان نے امریکہ سے تعلقات مضبوط کرنے کے لیے لابی فرم کی خدمات حاصل کر لیں. پاکستان نے واشنگٹن میں اپنے مفادات کو بڑھانے اور باہمی تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے لابی فرم براؤن سٹائن کی خدمات حاصل کر لیں. امریکی جریدے پولیٹیکو کے مطابق حکومت پاکستان اور براؤن سٹائن ہائٹ فوربس نامی فرم کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا ہے جس کے تحت لابی کرنے والے ماہرین کی ایک ٹیم پاکستان اور امریکہ میں افغانستان سے امریکی انخلاء کے بعد کے تناظر میں دونوں ممالک کے تعلقات کو مضبوط کرنے پر کام کرے گی. واشنگٹن میں پاکستان کے سفارت خانے کی ایک ترجمان نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایمبیسی نے پاک امریکہ تعلقات کو مضبوط کرنے کی کوششوں میں براؤن سٹائن فرم کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پاکستان نے اس کمپنی کی خدمات ماہانہ $1 لاکھ کے عوض حاصل کی ہیں اور یہ رقم ہر 3 ماہ بعد ادا کی جائے گی. لابی کرنے والے ماہرین میں سابق سینیٹر مارک بیگش بھی شامل ہیں. کمپنی کی ایک ترجمان نے کہا ہے کہ پاکستان اپنے محلِ وقوع اور ایران اور چین کے قریب ہونے کی وجہ سے امریکہ اور یورپ کے ممالک کے لیے ایک اہم ملک ہے. اس بلیٹن سے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.